माँ हसल तमन्ना है अली का, अगर हैं तो वो अब्बास हैं। तो ये जनाब अमीरुल मोमिनीन ने अब्बास को छोड़ा था। मुझे मसाइल अबुल फजल अब्बास बयान करना होते तो यही कर देता, लेकिन मुझे आगे बढ़ना है कि हसन मुश्तबा ने कासिम के बाजू पर ताबीज बांधा और उन्होंने कासिम को जखीरा किया अपनी तरफ से करबला के लिए। और मैं कहता हूँ कि फातिमा ज़हरा ने अपना जानशीन ज़ैनब को और एक दिन अर्ज कर चुका है मुबाहलत के ज़िम्न में कि इन्होंने दिखलाया कि बहन को भाई के साथ क्या करना चाहिए। ये किरदार सीरत फातिमा में सामने नहीं आया था जो ज़ैनब कुबरा के जरिए से आया, लेकिन इस वक्त एक दूसरा लोग इसका अर्ज करना चाहता हूँ कि उन्होंने ज़ैनब को छोड़ा। अब ज़ैनब को हुसैन से क्या रब्त था और ज़ैनब का दिल कैसा था। दिल शिकायत करके देखने की चीज नहीं है, आसार से उसके कैफियत मालूम होती है। तो दिल कैसा था शहजादी का, वही दूर से मेरे सामने है कि मक्के से चलते वक्त इब्ने अब्बास अजीज से ना रिश्ते के चचा होते थे, तो वो आए मशवरा देने को। तो गैर घर तो थे नहीं, पर्दा करके अंदर बुला लिया गया। ज़ैनब पर से पर्दा थी। तो जनाब इब्ने अब्बास ने कहा कि अरे आप जाते हैं तो ये औरतों और बच्चों को क्यों लिए जाते हैं, ऐसे मौकों पर कोई औरतों बच्चों को क्या करते। तो मैं कहता हूँ कि इब्ने अब्बास के कहने से ज़ैनब गोश बर आवाज हो गई कि भाई क्या जवाब देते हैं। और सुना कि इमाम ने जवाब दिया कि एक तो ये रसूल की अमानतें हैं, इनको किसके सिपुर्द कर दूं। दूसरी बात यह है कि इनको मोहब्बत भी मुझसे इतनी है कि मुझसे ये छूट नहीं सकती। बस ज़ैनब कुबरा ने महसूस किया कि हमारी मोहब्बत का सहारा भाई ले रहे, तो पसे पर्दा से फरमाया कि इब्ने अब्बास रिश्ते के चचा थे ना, तो मुझे आपसे ये उम्मीद न थी कि आप हमारे वारिस को ये मशवरा देंगे कि वो चले जाएं और हमें छोड़ जाएं। और एक अजीब जुमला कहा है यहाँ हज़रत ज़ैनब ने कि क्यों जनाब इब्ने अब्बास, क्या हुसैन से छूट के ज़ैनब जिंदा भी रहते हैं? माशाअल्लाह आप मुताब बोलिए जुमले पर, मगर ये कि मैं एक जुमला शायद आपके लिए दफ्तर मुसीबत हो, शहजादी की खिदमत में करूंगा। ए मखदूम आलम, ए शहजादी कायनात, कह लीजिए इसलिए कि इमाम की मसलहत है कि आपको ले जाएं, लेकिन जब मसलहत इमाम मुतकादी होगी तो आपको जिंदा रहना पड़ेगा। हुसैन चले जाओ। माशाअल्लाह, देखा आपने रहने का दिल क्या है कि ये मशवरा इब्ने अब्बास का गवारा नहीं होता। और दूसरी मंजिल याद दिलाऊं, 9 मुहर्रम की सुबह को जब हमला हुआ और घोड़ों के टापों की सजा पहले ज़ैनब के कान में गई और ये आए और इमाम उस वक्त जरा आराम फरमा रहे थे और इन्होंने कहा भाई भाई उठिए, हमला हो गया। और इमाम की आंख खुली और जबान पर था इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। और इन्होंने कहा कि क्यों, क्या आप अपने मरने की खबर सुनाते हैं? इमाम ने समझ लिया कि अब ये जानते थे कि ये इस वक्त समझाने का वक्त, तसल्ली देने का, बहलाने का वक्त नहीं है, अब तो मुझे मुस्तकबिल के लिए तैयार करने का वक्त है। लिहाजा बयान कर दिया कि मैंने अभी नाना को ख्वाब में देखा है, वो फरमा रहे थे कि हुसैन अब तो मेरे पास आया चाहते हो। बजे सुनना था कि ज़ैनब जमीन पर गिरी या वगैरह करके, यहाँ तक के इमाम को सर उठा के धनु पर लेना पड़ा। और अब जो गुफ्तगू भी उसे इस वक्त नियत करना है, तो मैंने कहा कि ख्वाब सुना और ज़ैनब पछाड़ खा के जमीन पर गिर तकरीबन गश आ गया। बाद गश पर गश आ गया
اور مولا نے کوشش کے ساتھ بہن کو ہوش میں لائے. علامہ مجلسی نے یہ لکھا ہے, ابن طاووس نے لحوف میں لکھا ہے کہ امام ان کو ہوش میں لائے تو یہ خواب سنا اور غش کھا گئی. اور اب میں آپ سے عرض کرتا ہوں, یہ ہے زینب اور یہ ہے ان کا دل, مگر اصل کے بعد پھر غش نہیں آیا. اب یہ میدان جہاد میں خود تھی, اب یہ میدان امتحان میں خود تھی. اب غش آنا کیسا, اب تو یہ امام وقت کو سنبھال رہی تھی. سکینہ کو سنبھالنا کیسا, امام وقت کو سنبھال رہی تھی. وہ کون موقع, بہت قیامت خیز موقع. وہ 11 تاریخ محرم ہے. کوئی کہے کہ عاشور سے زیادہ قیامت ہے, میں کہوں گا بعد ایسی تو عاشور سے بڑھ کر دن ہے 11 محرم کا. کل تک سب کچھ ہو گیا تھا مگر شہزادیاں قید نہ تھیں, اور 11 محرم کو شہزادیاں اسیر ہو گئی ہیں. اور اتنا ہی نہیں ہے بلکہ کربلا سے روانگی بھی ہے 11 محرم کو. کوئی کہے گا یہ کیا خاص بات ہے, پہلے کوفے سے روانگی ہوئی تھی, مدینے سے, پھر مکے سے روانگی ہوئی, آج یہاں سے روانگی ہے, تو کیا خاص بات ہے. میں کہتا ہوں نہیں, آپ نے غور نہیں کیا, بڑی خاص بات ہے. مدینے سے مسافر چلے تھے, مکے سے مسافر چلے تھے, اور آج چلے نہیں ہیں, لے جائے جا رہے ہیں. ماشاء اللہ. بس چند جملے میں کہا کہ اور چلنا ہے. میرے سامنے ہے ایک منزل. جنگ خیبر کے بعد رئیس یہود کی بہن کو اسیر کر کے رسول کی خدمت میں حاضر کیا. کسی غیر ذمہ دار فرد کے ساتھ نہیں آئی تھی, بلال ساتھ تھے. بلال لے کر آئے اور رسول نے خاص تغیر محسوس کیا. پھر کیا فرماتے ہیں, کیوں تمہارے ساتھ کوئی بدسلوکی ہوئی ہے جو تم پر یہ اثر ہے. دیکھیے قیدیوں سے یوں دلجوئی سے بات کی جاتی ہے. وہ کہتے ہیں حضور جھوٹ نہیں بولنا ہے, میرے ساتھ کوئی بدسلوکی نہیں ہوئی ہے, مگر مجھے ادھر سے لائے ہیں جدھر بھائی کا لاٹا پوا تھا, تو اسے دیکھ کر میری یہ حالت ہو گئی ہے. تو مجسم خلق عظیم کی چیڑیوں پر بل آ گئے. آپ نے ارشاد فرمایا بلال وہ قسی القلب ہو, کوئی عورتوں کو ادھر سے لاتا ہے جدھر عزیزوں کے لاشیں پڑے ہوں. میں کہتا ہوں ارے کربلا میں کوئی اتنا نہیں ہوتا جو یہ کہے کہ زینب کو چاہے لے چلو مگر ادھر سے نہ لے چلو. ادھر حسین کا لاشا ہے مگر ابھی تو مجھے کردار زینب پیش کرنا ہے. میں کہتا ہوں کون مقرر ہے جو اس واردات قلب کی ترجمانی کر سکے جب لیلا کی نگاہ ہو اور علی اکبر کا لاٹا ہو, جب ام کلثوم کی نگاہ ہو اور عباس کی لاش ہو, جب بیوہ حسن کی نگاہ ہو اور قاسم کا لاٹا ہو. آپ امیدوار ہوں گے کہ میں آخر میں نام لوں گا, مگر میں کہتا ہوں کہ بخدا اس وقت زینب کا کارنامہ ہے کہ ان کی نگاہ حسین کے لاٹے پر نہیں ہے, زین العابدین کے چہرے پر ہے. کہتی ہیں بیٹا یہ کیا عالم ہے, معلوم کروں جسم کے تمہارے خدا اندر تمام حاضرین کے مقاصد میں خدا اندر ہم سب کو صراط مستقیم کروا دے. خدا اندر ہم رسول علیہ رسول سے نمت تو توفیق کرامت ہمارے لیے آخرت کی منزل کو دنیا سے بہتر کروا. جو بیمار ہونے سے فوت کروا, جو مر گئے ہونے رحمت و مغفرت سے مر گئے, یہ سزائے قلیل قربانی مجلس سے ہم سب سے قبول فرما.